अच्छा, तुम्हारी वो कंस्ट्रक्शन कहाँ तक पहुंची? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक चल रहा है। यार एक मशवरा तो दो। हाँ, कंस्ट्रक्शन के लिए सरिया कौन सा खरीदूं? मॉडल स्टील का सरिया ही खरीदो। इसमें क्या खास बात है? मॉडल स्टील का सरिया जदीद तरीन क्वालिटी एश्योरेंस लैब से पास होता है, जहाँ पर इसकी मजबूती और मयार को परखा जाता है और यूं हमें बेहतरीन क्वालिटी दी जाती है, सिर्फ दावा नहीं किया जाता। अरे यार मैं तो समझा कि तेरा ये दिमाग सिर्फ शतरंज में ही चलता है। Model Steel, model of strength. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शाहिद मियां। प्रोग्राम ख्वाबों से तबीर तक के इस सफ़र में एक नई पर्सनैलिटी के साथ। व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं, एशियन ट्रेड टीवी का मकसद पाकिस्तान की ट्रेड इकॉनमी को और पाकिस्तान के सॉफ्ट इमेज को इंटरनेशनली प्रमोट करना है। और हम इस सिलसिले में हर जगह पर डिफरेंट अदारों में डिफरेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है उनके हेड्स को कवर करते हैं और जानते हैं उनकी सक्सेस स्टोरीज। आज इस सिलसिले में यकीन मानिए कि मेरे पास एक बहुत इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी है, बहुत हाई प्रोफाइल है, और अगर मैं उनका तारुफ भी कराना चाहूँ तो मुझे वर्ड्स का इंतखाब करना पड़ेगा। खातून है, ठीक है, लेकिन उनकी खिदमत पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा है। और पाकिस्तान की मोहब्बत में सबसे बड़ी बात यह है, पाकिस्तान की मोहब्बत में और चाहत में वो बाहर से अपना बहुत सारा बिजनेस छोड़ के पाकिस्तान में आई हैं और यहाँ पर आके अपने मुल्क को सर्व कर रही हैं और बिजनेस कम्युनिटी। जी हाँ, मेरे साथ मौजूद है इस टाइम, मुख्तसर से तारुफ कराता हूँ उनका, बाकी की वो सारी अपनी जर्नी खुद बताएंगी। मेरे साथ मौजूद है लाहौर वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की प्रेसिडेंट मैडम लुबना बिहार, जो किसी तारुफ के मुहताज नहीं है, चाहे वो इकॉनमी के हवाले से वो राइटर भी हैं, वो बहुत अच्छी, और बहुत सारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का वो पार्ट रही भी हैं और है, और एम्बेसडर्स भी हैं, ठीक है। HSBC की ऑफिशियली वो स्पोक्स पर्सन भी रही हैं और बहुत सारे काम हैं उनके क्रेडिट्स में। मैं उनकी तरफ आपको लेके जाऊंगा, उस जर्नी का किस तरह से उन्होंने स्टार्ट किया और पाकिस्तान में क्या उनको आने के बाद प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ा, और मौजूदा सिनेरियो में कोविड-19 का फेस करते हुए वो पाकिस्तान की वुमेन्स के लिए क्या सोचती हैं और क्या कर रही हैं बतौर प्रेसिडेंट वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स लाहौर। तो मैं चलता हूँ उनकी तरफ और जानते हैं ख्वाबों से तबीर तक का ये सफ़र बिलीव इन पाकिस्तान के साथ लुबना बिहार के साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जी शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत ही खूबसूरत आपने मेरा तारुफ करवाया है। थोड़ा सा करेक्शन कर दूं कि मैं HSBC में जो है एम्प्लॉई थी, तकरीबन 9 साल मैंने ग्रुप में काम किया है सीनियर पोजीशन पे। बट यस, ये आपने बिल्कुल बजा कहा कि पाकिस्तान में की मोहब्बत में जो है वो मुझे वापस लेकर आई हूँ। हालांकि एक इतनी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ना, एक अच्छे जॉब को छोड़ना, और इस हालात में कि जब आप इंटरनेशनल बैंकिंग में होते हैं और गुड आपके पास जो है वो क्रेडेंशियल्स होते हैं और एक लाल पासपोर्ट होता है, तो दुनिया इस आपके लिए जो है वो एक होराइजन आपके लिए होता है। लेकिन द थिंग इज कि मुझे ऐसे लगा था कि हमारे जो इस वक्त पाकिस्तान में अपॉर्चुनिटीज़ है, इवन मैं आज भी आपके इस प्रोग्राम के तवज्जुह से कहना चाहूँगी तमाम ख़वातीन को, तमाम लोगों को, एक्सपेक्ट पाकिस्तानियों को भी, कि पाकिस्तान में आज भी अपॉर्चुनिटीज़ है। तो मैं ये चीज़ समझती हूँ कि हमें इस मुल्क को जो है वो गिव अप नहीं करना चाहिए। हम लोग ठीक है, बहुत मुश्किलात हैं, बहुत नेगेटिविटी है, हम लोगों की किटीज़ एम्प्टी जो है, हमारे जो माइक्रो एंड मैक्रो इंडिकेटर्स हैं वो बहुत ही पुअर है। लेकिन हैविंग सेड दैट, मैं आपको फिर ये कहूँगी कि जो एक मजाक भी है, वो एक बड़ा पुराना लतीफ़ा है, लेकिन मुझे लगता है कि वो लतीफ़ा नहीं है, लोग उसको लतीफ़ा समझते हैं, मैं उसको हकीकत समझती हूँ कि ये सब तुम्हारा करम है आका के बाद अब तक बनी हुई है। तो मुझे लगता है कि ये हकीकत में है कि अल्लाह ताला की खास रहमत है इस मुल्क पे कि हम तब भी इन तमाम जो है चैलेंजेस के बावजूद हम जो है एक सॉवरेन कंट्री है। सबसे बड़ी बात है, हमारी सॉवरेनिटी जो है मौजूद है, और हम एक न्यूक्लियर कंट्री है, और हमारा सबसे बड़ा एसेट 200 मिलियन आबादी है। ये मार्केट इतनी बड़ी मार्केट है, ये छठी पाकिस्तान दुनिया की
बड़ी मार्केट है। आप बताएं कि यहाँ पर आप चाहें तो आप कुछ भी शुरू कर सकते हैं। इट इज़ ऑल हियर, इट इज़ ऑल आपके एटीट्यूड में है। तो मैं ये समझूंगी कि वापस आने का जो है एक शुरू में एडजस्टमेंट का तो एक टाइम होता है, तो मुझे बड़ा बुरा लगता था, लेकिन अब मुझे लगता है कि मैंने बहुत सही डिसीजन। वेरी इंटरेस्टिंग लुबना। यकीनन मुझे जिस तरह मैंने इंट्रोडक्शन में बताया आपका कि आप जैसे बहुत सारे लोग बहुत कम होते हैं जो सिर्फ अपने वतन की मोहब्बत के लिए अपना सब कुछ छोड़ के, जैसे आपने पासपोर्ट की बात की, आप सिर्फ अपने पाकिस्तान के लिए वापस आए। आप ख्वाबों से ताबीर तक के सफ़र में हमारी आज गेस्ट हैं। अब ये बताइए ये सफ़र कहाँ से स्टार्ट होता है, थोड़ी सी जर्नी अपनी बताइए, और बतौर खातून इस सोसाइटी में और पाकिस्तान जैसी सोसाइटी में यहाँ पर आके आपको किन किन प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ा है। तो थोड़ा सा पीछे जाना चाहेंगे, लोग जानना चाहते हैं कि अपने स्टार्स के मतलब, और बतौर खातून आपने चूँकि इतनी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट रही हैं और आपकी पर्सनैलिटी में आप राइटर भी है, इकोनॉमिस्ट भी हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें क्या है, थोड़ा सा डिटेल के साथ हमारे व्यूअर्स को बताइए। जी थोड़ा सा पीछे आपने मुझसे पूछ लिया, तो नॉर्मली मैं ये इंट्रोडक्शन करती, बट ये मेरा बहुत ही बड़ा एक मेरा ऑनर है। मैं बहुत प्राउडली कहती हूँ कि मैं जस्टिस फखरुन्निसा खोखर की बेटी हूँ। माशाल्लाह। मेरे वालिद साहब मॉरिशन थे और अल्हम्दुलिल्लाह ही हेल्ड 4 मिनिस्ट्रीज इन मॉरिशस, और जब वो मिनिस्टर थे तो पहली बार पाकिस्तान के साथ उन्होंने तिजारती ताल्लुकात कायम किए, बिकॉज मेरी वालदा जो है वो उनकी वाइफ थी। तो मेरी वालदा जो है वो मेरी सबसे बड़ी, मेरे पेरेंट्स मेरे सबसे बड़े इंस्पिरेशन थे। और हम 2 बहनें हैं, तो लिहाजा थोड़ा सा हमें एडवांटेज ये रहा कि माँ बाप ने लड़कों की तरह पाला और हमारी एजुकेशन पे उन्होंने बहुत जो है इन्वेस्ट किया, और हमें ये मौका मिला कि हम दुनिया को देख सकें और अपनी जगह बना सकें। वालदा साहिबा का शी वाज द मुल्तान की जो है वो हिस्ट्री की पहली खातून लिंकन से पढ़ गई। तो हम ये मेरी खानदान में पहली बार नहीं हुआ। तो एक लिंकन से पढ़कर एक 1970s अर्ली 70s में एक लड़की आती है और वो मुल्तान में जाके प्रैक्टिस करती है, एंड शी इज द ओनली वुमन। और उस वक्त जब वहाँ पे वुमेन टॉयलेट्स भी नहीं होते थे, तो आप सोचिए कि वो जो है वो एक उनकी एक इंस्पिरेशन थी कि अगेन वही सोच थी कि ये मेरी जन्मभूमि है, मैं यहाँ पे पैदा हुई हूँ, ये मेरा वक्त है। She could have practiced in Karachi, she could have practiced in Lahore, बट उनकी जो जर्नी थी फिर वो पाकिस्तान की पहली वुमन जस्टिस बनी। इसके अलावा फिर उन्होंने जो है वो ह्यूमन राइट्स के लिए बहुत काम किया, वुमेन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन चलाई बड़े अरसे तक। फिर इसके बाद वो बहुत सारे इंटरनेशनल जो है वो ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट रही। इसके बाद फिर अगेन जो है वो ये फर्स्ट वुमन फर्स्ट एवर जो है वो टाइटल उनके लिए उसका टाइटल वो खत्म नहीं हुआ, बिकॉज़ देन शी स्टार्टेड उन्होंने जो है वो फर्स्ट एवर इलेक्टेड प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार रही, फॉरेन जज जो जजशिप छोड़ने के बाद, और वो भी 10 साल वो जो है वो सीनियर जज रही। And she was supposed to be the chief justice, first ever Pakistan's woman chief justice, लेकिन कुछ unfortunately जो गवर्नमेंट की चेंजेस आती हैं, मैं पॉलिटिकल डिबेट में नहीं जाऊंगी। तो the thing is कि वो मेरी इंस्पिरेशन रही, और उन्हीं का ही ये हुक्म था, मैं ये कहूँगी उन्हीं का हुक्म था कि जब वो आई दुबई में और मेरे पास, and I had you know बीच हाउस एंड ब्यूटीफुल, आपको पता है वहाँ पे कार्स वगैरह और जैसे अच्छी सैलरी और बिल्कुल लग्जरी लाइफ, और जो है एक बहुत ही स्टेबल लाइफ और बड़ी ही वाइब्रेंट यू नो पीसफुल एनवायरनमेंट। जी बिल्कुल ही वाइब्रेंट सोशल लाइफ। आप तो खुद दुबई में होते हैं तो आप सोच सकते हैं कि वहाँ पे बहुत अच्छी सोशल वेरी क्वालिटी लाइफ। तो उन्होंने मुझे कहा कि क्या करोगी आगे, क्या करोगी, 10 साल के बाद क्या होगा। तो मैंने कहा जी मुझे बड़ी हैरत हुई, 10 साल के बाद मैं क्या करूँगी, 8 साल के बाद मैं क्या करूँगी। मुझे रियलाइज़ हुआ कि हम कि बैंक की नौकरी में बहुत अच्छा सा मुझे गिफ्ट थैंक यू वेरी मच फॉर योर सर्विसेज, 9 to 5 और उसके बाद बट द थिंग इज वो जो एक मेरे अंदर भी एक चीज़ थी कि मुझे कुछ करना है, आई हैव टू बी द चेंज लीडर। तो वो चेंज लीडर मुझे मेरी माँ ने थोड़ा सा कहा, और जी और मेरी माँ ने कहा तुम वापस मुल्क के लिए करो, ये सब कुछ जो तुम यहाँ करना चाहती हो तुम यहाँ काम करो। तो उनकी का मैं ये समझती हूँ कि उनका हुक्म था। और मैं आई और फिर मैंने एक फिनटेक शुरू की, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी की फर्म। अगेन हम लोग पाकिस्तान में मल्टी बैंक कैश सेंटर का कॉन्सेप्ट जो है वो हमने पहली बार इंट्रोड्यूस करवाया।
ابھی تک اس پہ ایک جرنی جاری ہے اور ہم نے ایک انٹرنیشنل ریناؤنڈ سافٹ ویئرس کے ساتھ ہم نے کولیبریشن کی. اس کے علاوہ فن لیب سولوشنز ہم نے شروع کی اور پھر وہاں پہ دبئی میں میرا جو ہے وہ ایک میں نے بیس رکھی تاکہ وہ ایک ہمیں, کیونکہ پاکستان میں اس وقت 2014 میں کوئی آنا ہی نہیں چاہتا تھا, کوئی اچھی کمپنی ہمارے ساتھ سائن ہی نہیں کرنا چاہتی تھی, تو میں نے ایک کمپنی دبئی میں بنا لی کہ آپ دبئی کی کمپنی میں سائن کر کے یہاں کام کریں. سو وی اسٹارٹیڈ کہ ہم نے جو ہے وہ میڈیا وائٹ کے ساتھ, جو کہ یو کے کی بہت بڑی کمپنی ہے, دے آر وینڈوز ٹو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ, اور یہ لوگ LMS سب لوگ کر رہے ہیں. ہم لوگ تو 2014 میں لے کر آئے تھے لرننگ مینجمنٹ سسٹم, اور ہم نے پھر ڈیجیٹائزیشن آف ٹریننگس اس وقت شروع کی کہ آپ ہمیں کنٹینٹ دے دیں اور ہم آپ کو انٹریکٹیو ٹریننگز بنائیں. تو ہم نے ڈیجیٹائزیشن آف ایجوکیشن, ڈیجیٹائزیشن آف ٹریننگ 2014 میں تو یہ ہم نے شروع کیا. کارپوریٹس میں گئے, بہت اس وقت تو کہتے تھے کہ پتہ نہیں کیا چکر ہے, مطلب ایسے ہوتا تھا کہ نہیں آنا. اور اس دوران جو ہے ڈاکٹر شائلہ جاوید اکرم اگین میری مینٹور ہے. میں آپ کو یہ بات ضرور بتانا چاہوں گی اور یہ ریکارڈ پہ لانا چاہوں گی کہ آ کے میں نے سب سے پہلے نوکریاں ڈھونڈی. آئی وونٹ لائی کہ میں نے سوچا کہ میں اتنی زبردست ہے, مطلب خاتون ویسے بھی فائنینشیل مارکیٹس میں کم ہے اور انٹرنیشنل ایکسپیرینس کے ساتھ تو بہت ہی کم ہے, تو مجھے لگتا تھا کہ میری ایک پروفائل ہے جسے میں سیل اچھی طرح کر سکتی ہوں. اور مجھے 1-2 گروپس کی طرف سے اچھی آفر آئی جو کراچی بیس تھے, کراچی جانا نہیں تھا بیکاز آف مائی مدر. تو اس وقت ڈاکٹر شائلہ مجھے بتائی, وہ میری والدہ کی جو ہے دوست ہے, انہوں نے کہا کاروبار کرو, بیکاز دا تھنگ از کہ آپ نوکریوں میں ایک حد ہوتی ہے, اس کے بعد آپ کو سیلف ایکچولائزیشن ہوتی ہے. تو ان کا جو ہے وہ ان کی گائیڈنس تھی کہ جو میں اس طرف آئی تھی, تو کیا کرنا چاہتی ہوں. میں نے کہا جی مجھے پڑھانے کا بڑا شوق ہے. کہنے لگا اوکے جسٹ گو اہیڈ ود دیٹ, ٹیکنالوجی کو لے کر آؤ. سو ان کی گائیڈنس تھی, اور انہیں کی گائیڈنس میں نے جو آپ کو پتہ ہے کہ وہ فاؤنڈر ہے ویمن چیمبر آف, بہت خدمات ہے, بہت زیادہ. آئی آلویز سے کہ میں ان کو آپا کہتی ہوں, میری بالکل بڑی بہن کی طرح ہے, بالکل میں بہت ریسپیکٹ کرتا ہوں. بالکل جی, میں ان کو آپا کہتی ہوں. میں اکثر ان کو کہتی ہوں کہ جی آپ لوگوں کو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, مطلب the kind of work she does is amazing. تو وہ میری رول ماڈل ہے. اور 2015 میں نے جوائن کیا ویمن چیمبر کو, اور میں ہمیشہ جو ہے وہ ان کی ایک تھنک ٹینک کا حصہ رہی اور سارا. اور اب آ کر جو ہے وہ 2019 میں اب میں وہاں پریزیڈنٹ ہوں. تو ڈاکٹر صاحبہ کی آج بھی جو ہے وہ میرے لیے جو ہے وہ ان کی ہدایات ہے, گائیڈنس ہے. تو دس از اے سفر ہے. ابھی انہی کی گائیڈنس میں نے ایک جو ہے پورٹل شروع کیا ہے جس میں ممز بیک ٹو ورک ہے. سو بیسیکلی ہم اٹس اے شی مینس ورک کے نام سے, SMW کے نام سے ہے, یہ جاب پورٹل ہے. ہم نے سوچا کہ بہت سارے 3 ایسے ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے کہ یہ میرا ذاتی بزنس ہے, بٹ اس میں میری ڈاکٹر شائلہ کی گائیڈنس پوری طرح سے شامل ہے. اس میں یہ تھا کہ ہم لوگوں نے ان فیکٹرز کو دیکھا کہ ہمارے پاس تقریباً 15 ملین خواتین ہیں جو کہ ڈاکٹرز ہیں, انجینئرز ہیں, بینکرز ہیں, ہائیلی ایجوکیٹڈ ہیں. انہوں نے سبیٹیکل لیا. ہمارا معاشرہ ہے, ہمارا ایک سسٹم ہے, جی لائرز ہیں. تو وہ یہ کہ 1 سال کام کیا, 2 سال کام کیا, 5 سال کام کیا, شادی ہو گئی, سبیٹیکل لیا, بچے چھوٹے ہیں, بچے پالے, ماں باپ کی خدمت کی, ساس سسر کی خدمت کی, میاں کی خدمت کی. بالکل جی. لیکن ایک وقت آتا ہے جب وہ کوئی ضرورت آ جاتی ہے, کوئی پرابلم آ جاتی ہے, کوئی فائنینشیل ایشو آ جاتا ہے, لائف اپ سائڈ ڈاؤن ہو جاتی ہے. وہ جب واپس جانا چاہتی ہے کام کے لیے تو ان کے لیے جگہ نہیں ہوتی. ان کو بہت مشکل ہوتا ہے. ایک تو وہ اس جو ہے نا جو سی وی کا گیپ ہے, وہ کوئی بھی ریکروٹر جو ہے وہ کوئی نہیں لینا چاہتا. تو ہم نے جو ہے وہ اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کیا اور ہم نے ایک پورٹل بنایا ہے شی مینس ورک SMW کے نام سے, جس میں ہم ان خواتین کو جو ٹیکنیکل نالج رکھتی ہیں, جو ایجوکیٹڈ ہیں, جو کام پہ واپس آنا چاہتی ہیں, ہم ان کو ریٹرنرز کہتے ہیں. تو وہ ہماری جو ریٹرنرز ہیں وہ ہمارے ساتھ سائن اپ کرتی ہیں اور ہم ان کو ان کمپنیز میں جو ہے وہ پلیسمنٹس دلواتے ہیں جہاں جو کہ ویمن امپاورمنٹ پہ یقین رکھتی ہیں, جس میں بہت ساری ہماری ملٹی نیشنل شامل ہیں, ہمارے یہاں پہ بہت بڑے بڑے گروپس شامل ہیں. تو وہ ریٹرنرز جو ہیں وہ ہم ان کو جو ہے وہ جابس دلواتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو فریش گریجویٹس بچیاں ہیں ان کو جو ہے وہ پیڈ انٹرنشپس لیڈنگ اپ ٹو جابس وہ ہم فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور ہم نے سیگمنٹ شروع کیا ہے
جو کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت لازمی تھا. ہمارے پاس لاز ہیں اسپیشل نیڈ کے لیے کہ آپ کو 1% 2% آپ کو جو ہے وہ ورک فورس آپ کے لیے کرنی چاہیے. کمپنیز آر ریڈی کہ ہم اسپیشل نیڈ لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے واسطے بھی, ان کی خوشی کے واسطے بھی, اور ان کو ایک معاشرے کا حصہ بنانے کے لیے, نوبل کاز کے لیے, تو ہم ان کی بھی پلیسمنٹس کریں. بالکل. جی لبنہ, جی ناظرین, جیسا کہ میں نے پہلے انٹرویو میں سٹارٹ میں کہا تھا نا, آج بہت ہی زیادہ یہ جو نشست ہے انٹرسٹنگ ہونے والی ہے, کیونکہ لبنہ ہمارے ساتھ ہے جو کہ پریزیڈنٹ ہے لاہور وومن چیمبر آف کامرس کی. تو ہم اس وقت تھوڑا سا ایک بریک لیں گے, اس کے بعد آفٹر شارٹ بریک ہم جانیں گے ان سے کہ یہ وومنس کو امپاور کرنے کے لیے کیا کریں. یہ سال ہمارا جو ایک ویژن تھا وہ یہ تھا کہ ہم اپنی ممبرس کو امپاور کریں. اب آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہم ویمن امپاورمنٹ کیسے ہوتی ہے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ایک ایسا انسٹیٹیوٹ جہاں پر ایک خاتون بیٹھی ہے گھر میں اور وہ ایک بزنس کرنا چاہتی ہے, اس کو پتہ نہیں ہے اس نے کہاں جانا. ویلکم بیک ویورز. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے لبنہ ہمارے ساتھ ہے جو کہ پریزیڈنٹ وومن چیمبر آف کامرس لاہور ہے, اور ہم جاننا چاہیں گے لبنہ یہ بتائیے کہ تھوڑا سا وومنس کی بات تو ہر کوئی کرتا ہے ہر پلیٹ فارم پر آ کے. اگر لاہور چیمبر کی بات کریں, جب آپ ایز اے پریزیڈنٹ ابھی آپ آئی ہیں اس میں, ماشاءاللہ مجھے خوشی ہے کہ ایک بہت انٹلیکچوئل قسم کی پریزیڈنٹ یہاں پر کام کر رہے ہیں, اور آپ کو انٹرنیشنلی بہت زیادہ ایکسپیئر بھی ہے اس کے اوپر. لبنہ یہ بتائیے گا وومن کو امپاور کرنے کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, بہت امپورٹنٹ ہے یہ. دیکھیے جی, چیمبر کے آپ تو چیمبر کے آئی تھنک وی کال یو چیمبرز فرینڈ, تو آپ نے اس کو جو ہے ایوالو ہوتے دیکھا ہے. سو ایک خاتون کا ایک سوچ شائلہ جاوید اکرم, ان کے بغیر تو یہ اسٹوری جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے ان پہ. تو جب انہوں نے یہ شروع کیا, ایک نوبل کاز شروع کیا, اور آج میں 11ویں پریزیڈنٹ ہوں, تو 11 سال میں ایک جرنی ہے جس میں مختلف خواتین نے آ کے اس کو امپاور کیا, اور انہوں نے ایک سیٹ جو ہے وہ ایونٹس جو ہے وہ شروع کی, اور ہر جو پریزیڈنٹ آئے اس نے اس کو تھوڑا سا اور ریفائن کیا. تو ابھی جو ہم نے کیا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ایک ہر سال جو ہے وہ بزنسز 10 نیو بزنسز کا ہم آئیڈیاز دیتے ہیں, پھر فلورل آف آنرز ایوارڈس ہم دیتے ہیں, جو پرومیننٹ خواتین ہیں ان کو دیتے ہیں. ہماری 16th لائف اسٹائل ایکسپو تھی جو بھی ہم نے کینسل کی کووڈ کی وجہ سے, لیکن یہ سال ہمارا جو ایک ویژن تھا وہ یہ تھا کہ ہم اپنی ممبرس کو امپاور کریں. اب آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہم ویمن امپاورمنٹ کیسے ہوتی ہے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ایک ایسا انسٹیٹیوٹ جہاں پر ایک خاتون بیٹھی ہے گھر میں اور وہ ایک بزنس کرنا چاہتی ہے, اس کو پتہ نہیں ہے اس نے کہاں جانا ہے, اس کو پتہ نہیں اس نے کیا کرنا, اس کا خواب ہے. آپ نے خواب سے تعبیر کا سفر کی بات کی, اور میرا خیال ہے جو آپ کے پروگرام کا ٹائٹل ہے وہ چیمبر جو ہے اس کی جیتی جاگتی مثال ہے. تو وہ کیا کرتی ہے, وہ ہمارے پاس آ جاتی ہے. جب وہ ہمارے پاس آتی ہے تو ہماری جیسی بہت ساری ایسی خواتین, میری جیسی بہت ساری خواتین جو کہ ہماری ایکس پریزیڈنٹس ہیں, آپ نے کا نام دیا, جی بالکل, تو یہ سب بزنس مین ہیں. تو ہم ان کو جو ہے امبریس کرتے ہیں, ہمارے ممبر وہ بنتی ہیں, اور اس کے بعد ہم ان کو جو ہے وہ ان کی جو بھی مشکلات ہوتی ہیں, ان کی سوچ ہوتی ہے, ہمارے ساتھ گورنمنٹ کے بہت سارے ادارے کام کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ ڈیولپمنٹ فنڈز کام کر رہے ہیں, کیونکہ ہم ایک ریکگنائزڈ ادارہ ہیں. لہٰذا ہمارے پاس ایسے بہت ساری اپرچونیٹیز آتی ہیں جس میں ہم ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کر سکتے ہیں, ہم ان کو ٹرین کر سکتے ہیں. اگر آپ ایکسپورٹ میں ہیں, آپ ایکسپورٹ میں جانا چاہتی ہیں, آپ کو ایکسپورٹ میں انٹرسٹ ہے, ہم آپ کو اس میں کیپیسٹی بلڈنگ کرتے ہیں. ہم آپ کو سکھاتے ہیں کہ وہ انٹرنیشنل ایکسپورٹ کیا ہے, ہم آپ کو سکھاتے ہیں کہ آپ ای کامرس میں کیسے کر سکتے ہیں, ہم آپ کو سکھاتے ہیں کہ آپ ای بے پہ کیسے بیچ سکتی ہیں, آپ امیزون پہ کیسے بیچ سکتی ہیں. پھر اسی طریقے سے ہمارے پاس جو ہے وہ ڈفرینٹ ہمارے جو ہے وہ انیشیٹوز آتے رہتے ہیں ٹائم اینڈ اگین, جس میں ہمارا ایک راؤنڈ دا کلاک جو ہم ایک ای کامرس کی ٹریننگز کے لیے ہم نے جو ہے وہ انسٹیٹیوٹ کھولا ہوا ہے. اس کے علاوہ ہم لوگ جیسے جب میں پریزیڈنٹ آئی ہوں تو میں نے ایک نئی چیز ایڈ کی, جس میں مجھے لگا تھا کہ ہماری جو ممبرز ہیں ان کو امپاورمنٹ چاہیے, ان کو جو ہے وہ ایک ان کی شناخت ہونا چاہیے جو ہے وہ چیمبر کو. تو ہم نے ڈسکاؤنٹ کارڈ شروع کیے. ہمارے جو ڈسکاؤنٹس پہ ہم نے جو ہے جو لوکل وینڈرز ہیں ان کے لیے ہم نے کیا کہا کہ جی آپ
اگر ہماری خاتون آتی ہے اور وہ لاہور چیمبر کا جو ہے آپ کو کارڈ دکھاتی ہے تو آپ اس کو اس میں 15% ڈسکاؤنٹ اس کو مل جاتا ہے, 20% ڈسکاؤنٹ مل جاتا ہے, ڈسکاؤنٹ واؤچرز مل جاتے ہیں جس میں بہت ساری فرنیچر شاپس ہیں. یہ اچھا آئیڈیا ہے جی بالکل, ہاسپٹلس ہیں آپ کی شاپنگ جی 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 30-40 ہم نے جو ہے ایم او یوز کے شروع میں, پھر کووڈ آ گیا. تو اس کے علاوہ ہم نے پھر کووڈ میں ہم نے جو کیا شروع کیا, ہم نے پھر ان خواتین کو ریکگنائز کرنا شروع کیا جنہوں نے کووڈ میں اپنی جو ہے وہ ساتھ سے ہٹ کے باقی لوگوں کے لیے کام کیا. تو ہم نے ان کو جو ہے اپنے سوشل میڈیا پہ ان کو جو ہے وہ پرومیننٹ جگہ دی, ان کو ہم نے ریکگنائز کیا. بہت سارے نام یہاں میں لے سکتی ہوں لیکن نام اتنے زیادہ ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ میری ممبرز جو ہے وہ فور فرنٹ پہ رہی ان فلنتھراپک کاموں میں. کووڈ ریلیٹڈ جو ہے وہ خواہ وہ خواتین کی کیپیسٹی بلڈنگ ہو, یا وہ ماسک بنانے کا طریقہ ہو, یا وہ سیٹ اپ کرنے کا طریقہ ہو, یا وہ سینیٹائزر جو ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کرنے کا طریقہ ہو, یا راشن ڈسٹریبیوٹ کرنے کا طریقہ ہو. تو ہماری جو خواتین ہیں وہ انہوں نے آگے بڑھ کر کام کیا اور خاموشی سے کیا. سب سے بڑی بات ہے خاموشی سے کیا. ٹیلی مارکیٹنگ میں ہم نے خواتین کے لیے جو ہے وہ UHS کے ساتھ مل کر ہم نے پنک جو ہے وہ ٹیلی مارکیٹنگ کا جو ہے ایونٹ شروع کیا. کہ آپ اگر جو ہے خواتین ہیں جو پردے دار ہیں, جو کووڈ میں ہیں, جن کو کوئی پرابلم آتا ہے اور وہ ڈاکٹر کو دیکھنا چاہتی ہیں, تو وہ ایک فون ٹیلی مارکیٹنگ سے ڈسکس کر سکتی ہے اپنے پرابلم. تو وہ ہماری چیمبر نے جو ہے وہ آف کورس ہمیں کسی باہر کی جو انسٹیٹیوٹ کی ہوتی تو UHS was there to help us. ڈاکٹر جاوید اکرم ان کا نام اگین بالکل, تو ان کی بہت شکر گزار ہیں. جو ہے ہمارے جو سرور صاحب جو گورنر ہیں وہ بہت ہی مشفق ہے اور انہوں نے ہمارے ساتھ یہ بہت تعاون کیا. مسز گورنر نے بہت ہمارے ساتھ, پروین سرور نے ہمارے ساتھ اس سلسلے میں بہت تعاون کیا. اسی طریقے سے پھر ہم نے جو ہے وہ ایک پھر ابھی جو ہم نے نیا شروع کیا وہ ویبینارس کا سلسلہ ہے. ویبینارس میں ہم خواتین کو اگین آئیڈیاز دے رہے ہیں. ہم ان کو انوائٹ کرتے ہیں. ہم پرومیننٹ لوگوں کو, جیسے ہم نے لاسٹ ویبینار پہ IPO کے جو ہے ڈائریکٹر ہیں ان کو وہ انوائٹ کیا. ہم نے ombudsman پرسن کو انوائٹ کیا. ombudsman پرسن نے ان کو بتایا کہ جی آپ کے ساتھ اگر کوئی دھوکہ ہو جائے, آپ کے ساتھ اگر کوئی آپ کے پیسے لے کے بھاگ جائے, آپ خواتین تھانے نہیں جانا چاہتی, خواتین پولیس کے ساتھ نہیں, ان کو رائٹ وے بھی نہیں پتا کہ کون سا راستہ میں چوز کرنا ہے, کیا کرنا ہے. بالکل, گورنمنٹ نے بہت سارے ایسے ادارے بنائے ہوئے ہیں جہاں پہ آپ ایک عزت دار طریقے سے جا سکتے ہیں. میری ایک خاتون آئی, انہوں نے کہا جی میرے تو 5,000 مجھے جو ہے وہ ایڈوانس دیا اور میرے سے 50,000 کا سامان لے گئے. اور کیونکہ وہ پہلے تو ان کی پیمنٹ صحیح تھی تو میں نے وہ ان کے پرانے جو ہے ریلیشن شپ, اب وہ فون ہی نہیں اٹھا رہے. اور میں کام کرتی ہوں اور میں ایک جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہوں اور میرا ایک بہت چھوٹا سا بزنس ہے اور میں نہیں چاہتی ہوں کہ میرے ساس سسر کے سامنے پولیس آئے, مجھے تھانے جانا پڑے, میرے نام FIR میں آئے. یہ ایک ٹیبوز ہے جی. یہ تو ایک مطلب ایک وہ کہتے ہیں نا کہ لوگ نقصان برداشت کر لیتے ہیں لیکن وہ پولیس کے ساتھ ہمارا کلچر بھی ایسا ہے تھوڑا سا. تو ہم نے پھر اسی طریقے سے ombudsman پرسن ہے ہماری جو ہے رخسانہ گیلانی, ہم نے ان کے ساتھ ان کا تعلق کیا اور انہوں نے کہا جی ہمیں لکھ کے دے دو اور ہم آپ کو بہت ہی طریقے سے ہم اس کو بلائیں گے, بیکاز وہ ایک عدالت ہے. ان کو جو ہے ایک جج کے جو ہے وہ جی جج کے جو ہے ان کے اختیارات ہیں اور وہ کسی کو بھی بلا سکتے ہیں. آپ سے بہتر کون سمجھ سکتے ہیں چیزوں کو. ہاں جی بالکل. تو اس میں یہ ہے کہ جی بالکل, تو ایک جو ہے وہ سیشن جج کے حصے سے تو وہ اتنا ان کے اختیارات ہیں. تو یہ خواتین کو پتہ ہی نہیں کہ ایک خاتون ombudsman پرسن بھی ہے, وہ ادارہ بھی ہے جہاں پہ آپ کو پولیس کے پاس نہیں جانا. تو ہمارا کوشش یہ تھی کہ یہ اداروں کو ہم آگے لے کر آئیں, لوگوں کو نہیں پتا. سوری, اصل پرابلم یہی ہے. جو لاسٹ آپ کی پریزیڈنٹ تھی فائزہ امجد, میری ان سے بھی اس کے اوپر ڈیٹیل ڈسکس ہوئی تھی اور ڈفرینٹ میں چیمبرس میں جب جاتا ہوں وومنس کے حوالے سے یہی پرابلم ہوتی ہے. ایکچولی ہماری جو خواتین ہیں, آپ جس خواتین کو بطور پریزیڈنٹ ریپرزینٹ کرتی ہیں وہ کلاس کچھ اور ہے. اصل میں پرابلم کہاں ہے, ہماری ایکچوئل میں جو خواتین ہیں جو گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں, جن تک آپ کا میسیج ہی نہیں جا رہا, ان کو پتہ ہی نہیں ہے وہ پروڈکٹ بنا بھی رہی ہیں, ان کو پتہ نہیں پروڈکٹ فنیشنگ کیسے کرنی ہے, سکلز نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہم نے اپنے پروڈکٹ کو مارکیٹ کیسے کرنا ہے, اس کو ایگزیکیوٹ کیسے کرنا ہے, اس کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں کیسے لے کے جانا ہے.
اصل میں یہ کام چیمبرز کا ہوتا ہے, چاہے وہ وومن چیمبرز ہو دوسرا چیمبرز ہو, ٹھیک ہے. اچھا اب وہ خواتین آپ تک آتی بھی نہیں ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے, کہ وومن چیمبر کا رول اس میں کیا ہے, ٹھیک ہے. اچھا ان کو سکلز کو فنش کرنا بھی آپ لوگوں کا کام ہے, ان کو گائیڈ کرنا. آپ لوگ بھی وہاں تک میسج نہیں جا رہا. ہوتا ہے کہ کمیونٹی کا وہ 10% 20% خواتین وہی ہیں جو آج سے 5-7 سال پہلے بھی وومن چیمبر کا پارٹ تھی, وہی لوگ آپ تک آتے ہیں, وہی لوگ اس سے استفادہ لیتے ہیں. آپ نے کوئی ایسا سسٹم بنایا ہے کہ اس خاتون تک جو گھر میں بیٹھی ہے, جس کے پاس ہنر بھی ہے, وہ کچھ کرنا بھی چاہتی ہے. اس کے اوپر میری چیئرمین ٹیفٹا سے بھی علی سلیمان ہے, بہت اچھا کام کر رہے ہیں, ان سے بھی بڑی ڈیٹیل ڈسکس ہوئی تھی. وہ لوگ, میں نے ان کو بھی کہا تھا کہ آپ خواتین کو امپاور کرنا یہ نہیں ہوتا ان کو رائٹس دے دیں, آپ ان کو اسکلس سکھائیں, اور اسکلس سکھا کے ان کو اپنے ساتھ آگے لیں فرنٹ لائن کے اوپر. تو آپ کا ادارہ اور آپ بطور یعنی پریزیڈنٹ اس ان خواتین کے لیے جو اگنور ہو رہی ہے سوسائٹی میں, ان کے لیے کیا کریں؟ دیکھیے جی, میں تھوڑا سا آپ سے اتفاق بھی نہیں کروں گی, اور تھوڑا سا آپ کو میں انلائٹ کروں گی کہ ہمارے پاس 2 طرح کی ممبرس ہیں. ایک تو ہمارے ممبرس ہیں کہ جن کے بہت اسٹیبلش بزنس ہیں, جن کے پاس NTN ہے, جو پراپرلی جو ہے وہ ایکسپورٹ بھی کر رہی ہیں. دوسرا, ہم نے اس چیمبر کے جو دروازے ہیں وہ بند نہیں کیے. اپنے جو ہے ہم ان کو جو ہے وہ انآفیشیل جس کو ممبرس کہتے ہیں, جن کے پاس NTN نہیں ہے, جن کے پاس کوئی کمپنی نہیں ہے, وہ گھروں سے ہیں. آپ دیکھیں آپ کو کتنی ساری بیکرز ہیں, ان کے 50 ہیں, 25 ان کی کلائنٹس ہیں, 50 کلائنٹس ہیں, گھروں سے کھانے بنا کے بیچ رہی ہیں, گھروں سے وہ بیکنگ کر کے بیچ رہی ہیں. اب ان کو آپ نے مین اسٹریم اکانومی میں لانا ہے. آپ نے ان کو یہ بتانا ہے کہ جی یہ آج آپ کے 50 کلائنٹ ہیں, اگر آپ اس کا NTN لے لیں گی, اگر آپ اس کا جو ہے وہ ایک کمپنی بنا لیں گے, جو کہ ہم آپ کے لیے, آپ یقین کریں گے کہ ہم فری آف کاسٹ NTN دلواتے ہیں. ہماری اپنی اسٹاف میں بیٹھتا ہے, اور جب آپ ہمارے ساتھ ممبرشپ لیتے ہیں, اور ہماری ممبرشپ کی فی جو آج سے کتنے سال پہلے تھی وہی ہے جی, تو ہم لیتے بھی نہیں ہوں گے جی بالکل 4,500 آپ کی جوائننگ ہے, اور ہر سال 2,000. یہ ایک پینٹس ہے, پینٹس ہے ٹو بی with an institute which is trying to establish you. تو ہم ان کو جو ہے ان کا NTN بھی ہم ان کو لیتے ہیں. ہم ان کو جو ہے GDP کا حصہ بنانے کے لیے ان کی ڈاکیومنٹیشن, ان کا کوئی بھی ایشوز ہوتا ہے وہ FBR سے ڈرتی ہیں, وہ کہتے ہیں جی آ جائے گا, ہمیں ٹیکس آ جائے گا. ہم ان کو نہ صرف یہ بتاتے ہیں کہ جی جب تک کہ آپ کا ریونیو اتنا زیادہ نہیں ہوگا, آپ کو پاس کوئی آپ کے لیے ٹیکس کے لیے نہیں آئے گا, آپ کو ٹیکس کی چھوٹ ہے. اور ہم ان کو جو ہے ان کا ڈر خوف پورا کرتے ہیں. آپ کو میں اتنا بتا دوں کہ ابھی ہم نے ریسنٹلی تقریباً کوئی 40 بیکرز جو کہ فیس بک پہ ہے, فیس بک پہ اپنا بزنس کریے, ہماری طرف سے ان کو ای میل گئی کہ پلیز یہ آپ آئیں, اور ہم آپ کی کیکس کو فیچر کرتے ہیں. ہمارے 3,500 ممبرز ہیں, جس میں سے موسٹ آف دا ممبرز ہماری نان ریگولیٹڈ ہیں. ان کو ووٹنگ رائٹس نہیں ہے جب تک کہ وہ اپنا NTN نہیں لیں گی, اپنا کمپنی نہیں بنائیں گی, وہ پراپر نہیں آئیں گی. لیکن ہم ان کو روک نہیں رہے. اگر ہم لوگ اگر کوئی کیپیسٹی بلڈنگ کی ایکسرسائز ہوتی ہے, ابھی ہم نے جو ہے USAID کے تھرو کے انڈر سمیا کے اندر ہم لوگ ان کو ایک جو ہے وہ کورس کروا رہے ہیں جو کہ ای کامرس پہ ہے, ہاؤ ٹو سیل آن فیس بک. ہم نے ابھی ایک بہت جی بالکل, تو اس میں ہم نے جو ہے ایک ہمارا فیس بک کے ساتھ بھی ہمارا تھا, تو ہم نے بہت بڑے جو ہے تقریباً 100-150 عورت کو جو ہے ہم نے ٹرین کیا کہ فیس بک کی آپ اپنے ہی پروڈکٹ کو کیسے آپ اس کی پیکنگ کی, اس کی تصویریں کیسے لیں گے, اور آپ فیس بک پہ اس کو کیسے ڈالیں گے. فیس بک واز آور پارٹنر سنگاپور سے. سو بیسیکلی جو ہے ہمارے یہ پارٹنرشپس ہیں, اس میں ہم یہ تمام کے تمام کرتے ہیں. ہم اب ریچ آؤٹ کر رہے ہیں, ہم ان 40 لوگوں کو ہم نے ریچ آؤٹ کیا کہ آپ آئیں اور آپ ہمارے ساتھ آئیں, ہم آپ کو یہ ایک اتنا بڑا پلیٹ فارم ملتا ہے. تو بات یہ ہے کہ چیمبر از دیئر آپ کی پروگرام کے توسط سے. ایسا نہیں ہے کہ آپ ممبر نہیں بن سکتے بیکاز آپ کے پاس NTN نہیں ہے, آپ کے پاس کمپنی نہیں ہے. ہمارا چیمبر آپ کو بھی ممبر بنا رہا ہے, صرف یہ کہ آپ کے پاس ووٹنگ رائٹس نہیں. جہاں تک اور آپ ہمارے ساتھ آئیں, کیپیسٹی بلڈنگ کریں, اپنے آپ کو سیکھیں. ہم اسی طریقے سے ابھی دوبارہ جو ہے ہماری جو ورک شاپس ہو رہی ہیں, ہمارے
बैरून मुल्क जितने भी वुमेन एम्पावरमेंट के जो इंस्टीट्यूट्स हैं उनके साथ हमारे MOUs बहुत सारे हुए हैं। तो हम चाहते हैं कि जो वो लोग भी हैं हमारी खवातीन को जो है वो एम्पावर करना चाहते हैं। आपको पता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में हमारा जो है वो वुमेन इन GDP उनका जो इकोनॉमी में तो वो 151 की जो लिस्ट में 149 है हमारा नंबर। And I was contesting, मैंने कहा ये तो हो ही नहीं सकता, हमारी खवातीन कितनी खवातीन हमारी काम करी हैं, इसलिए कि वो डॉक्यूमेंटेड नहीं है। तो हमारा सबसे बड़ी बात ये है कि जो चेंबर का भी हमारा विजन है वो ये है कि हम उनको रीच आउट करें। पहले हम होते थे, लोग आते थे, जैसे आपने कहा कि सेम आपको फेसेस नजर आते हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। वो फेसेस वो इसलिए नजर आते हैं आपको कि वो खवातीन हैं जिन्होंने अपनी लाइफ डेडिकेट की है चेंबर की, क्योंकि वो जो है वो एक इंटीग्रल पार्ट है। हमारे बहुत सारी खवातीन आती हैं, वो कुछ ट्रेनिंग लेती हैं, कुछ चली जाती हैं, कुछ रहती हैं, कुछ इन्वॉल्व होती हैं। हमने कभी किसी को जो है वो अब देखिए नए, आप ये बता दीजिए कि जब से चेंबर बने आपको हर साल एक नया फेस नजर आया एज ए प्रेसिडेंट और एंड थिंग्स आर टर्निंग बेटर। तो यंगर आर कमिंग, more dynamics are coming। इसके बाद नेक्स्ट जो होंगी वो मेरे से भी अच्छी इंशाल्लाह होंगी। So the idea is कि हम जो एक हमारे जो फाउंडर्स हैं जिस पे एक इंस्टीट्यूट होता है, देखिए हमारे फाउंडर थे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, तो उनके दो कौमी नजरिया को आज भी हम दुआएं देते हैं और उनका जिंदगी का नाम एक हिस्ट्री में है और वो जब रहती दुनिया तक पाकिस्तान रहेगा इंशाल्लाह उनका नाम रहेगा। इसी तरीके से हमारा जो इंस्टीट्यूट है वो एक बेबी है जो कि कुछ हमारी खवातीन बहुत ही स्ट्रॉन्ग खवातीन है, जिसमें शाला जावेद अकरम हो गई, कैसरा शेख हो गई, हमारी आशाज़ सलमान हो गई। ये वो खवातीन है जिन्होंने इसको उस वक्त इस इंस्टीट्यूट को बनाया, वो खुद भी सीख रही थी उस वक्त। दे वर नॉट फॉरेन, मतलब इतना वो जबरदस्त नहीं था, बट वो खुद भी सीख रही थी, पैशन था कि हमने करना है। किसी ने अपने संडे बाजार शुरू कर दिया, किसी ने कुछ शुरू कर दिया। जो प्रेसिडेंट आई उसने अपना ही एक जो है वो एक एनवायरनमेंट किया। आपने जो है वो हमारी एक्स प्रेसिडेंट का नाम लिया, उन्होंने जो है सोशल मीडिया पे इसको उठा दिया बिकॉज शी वाज वेरी वाइब्रेंट पर्सनालिटी। वो फैशन से थी, फायजा अमजद फैशन से उनका ताल्लुक था। उन्होंने इस चेंबर वाज क्वाइटली डूइंग इट्स वेरी ब्यूटीफुल जॉब, लेकिन उन्होंने उसको जो है वो एक उनकी क्योंकि इतनी ही कलरफुल उनकी पर्सनालिटी थी कि इट गॉट नोटिस्ड। तो जब अब मैं आई हूँ तो मेरी यही सोच है कि हम मजीद जो है वो कोलैबोरेशंस करें, अच्छे लोगों को चेंबर्स में लेकर आए, हम रीच आउट करें जो है वो उस पे। अगर मेरी कोई खातून आती है वो कहती है जी मुझे लुबना को या मेरे चेंबर को 2000 रुपए की पूरे साल की फी देनी है, तो उसके कार्ड पे इतना डिस्काउंट उसको जगह मिल रहे हो कि उसका जो है वो 10,000 की फायदा हो रहा है। जी बिल्कुल लुबना, आप बिल्कुल ठीक कह रही है, उसको फायदा होना भी चाहिए। और इंशाल्लाह जैसे आपने कहा है कि जब तक दुनिया पाकिस्तान का नाम रहेगा, हमारे फाउंडर का भी। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ लुबना है, चैम्बर की प्रेसिडेंट है। हम इस वक्त लेंगे एक स्मॉल सा ब्रेक, मिलती है आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। और जो पाकिस्तान का प्यार है वो तो कभी जिंदगी से नहीं जाएगा। हम लोग एक्सपर्ट की हैसियत से भी हमने पाकिस्तान को हमेशा डिफेंड किया है। वेलकम बैक नाज़रीन। जी लुबना ये बताइएगा, इतने बिजी शेड्यूल में आपकी माशाल्लाह इतनी मसरूफियत है, ठीक है, और इंटरनेशनल इकॉनमी को भी आप देख रही होती है, अदारों को भी देख रही हैं, पाकिस्तान में ये भी एक जिम्मेदारी आप पर है चैम्बर की, खवातीन के लिए आप सब कुछ छोड़ के बगैर किसी मकसद के, बगैर किसी पे के आप काम कर रही हैं। तो ये कैसे मैनेज कर लेती हैं आप ये सब कुछ? शायद ये एक चैलेंज है। आई हैव टू से कि कभी ऐसा होता है कि मैं जब अपनी इंस्टीट्यूट में थी, जब मैं HSBC में थी, तो मैं सोचती थी कि 24 से 36 घंटे होने चाहिए। और आई वाज लुकिंग फॉरवर्ड टू अ लाइफ जब मेरा अपना बिजनेस होगा, मैं खुद काम करूँगी। अब मुझे ये लगता है कि 36 नहीं 48 घंटे होने चाहिए। तो द थिंग इज के ये है कि मल्टीटास्किंग मेरा ख्याल है खवातीन बहुत अच्छी तरह कर सकती हैं। हम लोग अल्लाह ताला की तरफ से हमें बायोलॉजिकली हमें बिकॉज़ वी आर गोइंग टू बी द मदर्स, तो मदर्स के लिए जो है ना वो अल्लाह ताला ने एक रहम किया हुआ है जो मर्दों को, जो मैं कहती हूँ हाँ जी बिल्कुल, तो ये सलाहियत नहीं है कि वो मल्टीटास्किंग कर सकते। एक माँ भी हो सकती है, एक औरत एक प्रोफेशनल
एम्प्लॉय भी हो सकती है एक औरत। इस यही वजह थी कि हमने SMW को नहीं चलाया कि एक औरत जो है वो एक माँ भी हो सकती है, प्रोफेशनल भी हो सकती है, एक सोशल एंटरप्रेन्योर भी हो सकती है, एक CSR में भी जो है वो काम कर सकती है। वी कैन डू अ लॉट ऑफ थिंग्स, और हमारे चेम्बर में बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं। लुबना, क्या प्लान्स हैं, फ्यूचर के प्लान्स क्या है? क्या आप भी अपना टेन्योर पूरा करने के बाद वापस चली जाएंगी, क्योंकि आपके पास और भी नेशनलिटीज़ हैं, कि आप पाकिस्तान में रह के इसी जज्बे के साथ खिदमत करती रहेंगी? देखिए, पाकिस्तान से जो है वो हमारी मैं यहाँ पे पैदा नहीं हुई थी, लेकिन मैं यहाँ पे पली बड़ी हूँ, और जो पाकिस्तान का प्यार है वो तो कभी ज़िंदगी से नहीं जाएगा। हम लोग एक्सपर्ट की हैसियत से भी हमने पाकिस्तान को हमेशा डिफेंड किया है। तो एक थोड़ा सा एज मुझे डेफिनेटली है कि लेकिन हम लोग वो वाला नहीं है कि जो कहते हैं कि अच्छा जी अब ये यहाँ पैसा नहीं बन रहा तो चले जाओ। हम लोग यहाँ पर हैं, बिजनेस यहाँ पर है, एक सेटअप यहाँ पर है, क्योंकि मेरी कंपनी जो है वो UAE में है तो मुझे वहाँ जाना पड़ता है। और इसके अलावा जो कुछ बच्चे हैं वो बाहर पढ़ने जाएंगे इंशाल्लाह, मेरे 2 बेटे हैं माशाल्लाह। तो जब वो पढ़ने जाएंगे तो जाहिर है उनके साथ थोड़ा बहुत टाइम गुजारना पड़ेगा, लेकिन घर इधर, पर्सनल लाइफ भी है। पाकिस्तान इज घर, पाकिस्तान मेरा घर, No. पाकिस्तान मेरी पहचान है। और मैं इस चीज़ से ये भी कहूँगी कि हम थोड़ा सा बुरा लगता है कि जब आप एक्सपेट्रिएट्स को एक्सपेट्रिएट समझते हैं और आप समझते हैं कि हम जैसे एक रूल है कि एक्सपेट्रिएट्स एक जो है वो गवर्नमेंट के जॉब्स में नहीं आ सकते, या डब्ल्यू नेशनल्स नहीं आ सकते, या आप असेंबली में नहीं आ सकते। दैट्स वेरी रॉन्ग। आई थिंक कि अब देखिए UK की पासपोर्ट है, आई वाज बोर्न देयर, ये मैंने चूज नहीं किया। अब जब मैं वहाँ पैदा हुई तो जाहिर है कि मैं वहाँ की नेशनल हूँ, और वो मुल्क इतना फ्लेक्सिबल है कि जब अगर मैं कल ये चाहूँ कि मैं पाकिस्तान में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहती हूँ, मैं कहती हूँ जी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं ले रही हूँ, एक दूसरी मेरा मुल्क है, मैं उसमें जो नेशनलिटी हमें अलाउड है। और क्या आप ये पासपोर्ट हम ये है कि रूल आपकी नेशनलिटी नहीं था तो मैं अपनी पूरी ज़िंदगी में एक बार गिव अप कर सकती हूँ। मैं ये कर सकती हूँ कि अपना पासपोर्ट वापस दूँ, और जहाँ मैं अपना काम कर रही हूँ वो करूँ, और पासपोर्ट में वापस दूँ। आप ये देखिए कि ह्यूमैनिटेरियन कितना उनका जो है वो एक व्यू है। यहाँ पर अगर आप किसी को ये बात करें, वो कहते हैं कि तुम्हारी अपनी जात के लिए कोई अच्छी चीज़ आ रही है तो मुल्क आपका कहीं नहीं जा रहा। आप यहाँ की पैदाइशें, आपके पास हर वो राइट है, लेकिन ये है कि क्योंकि आपकी जाती जिंदगी में ये बेहतर हो रहा है, जिसके बाद आपको पता है 34 सर्विस साहब जो है वो UK वो भी यानी कि उन्होंने दिया है, एंड ही कैन ऑलवेज टेक इट बैक। तो जुल्फी बुखारी हमारे जो हाँ जी बिल्कुल, वो जुल्फी बुखारी एक और नाम है। तो बात ये है कि मैं ये कहती हूँ कि हमारे माशरा उन एक्सपेट्रिएट्स को जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान का साथ, बल्कि ओवरसीज की अगर बात करें, हमारे प्रेसिडेंट जो है प्राइम मिनिस्टर, वो तो बड़ा सपोर्ट करते हैं इनको। ओवरसीज का बड़ा कंट्रीब्यूशन है जब पाकिस्तान के ऊपर, जब भी कोई ऐसा अल्लाह ना करे कोई वक्त आता है तो जो आपकी ओवरसीज कम्युनिटी है वो हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया उन्होंने। जी पाकिस्तान का साथ दिया। पाकिस्तान में जितना वो मोहब्बत करते हैं पाकिस्तान से कुछ कोई और मोहब्बत करता ही नहीं है। दूर रह के ज्यादा आपने दूर रह के बहुत ज्यादा होता है, और खासतौर पे आपको लगता है कि आपने उसको डिफेंड करना है। हम बाकी नेशनलिटीज में होते हैं, हम उसको डिफेंड करते हैं, हम अपनी पहचान को ज्यादा से ज्यादा आगे लाते हैं। तो मेरा ख्याल है आई डोंट थिंक देयर हैज बीन इनफ एफर्ट फॉर एक्सपेट्रिएट्स। आई वुड एक्सपेक्ट कि इससे ज्यादा हो। हमारे बहुत उनके प्रॉब्लम्स हैं, उनके यहाँ पे प्रॉपर्टी के प्रॉब्लम्स हैं, यहाँ प्रॉपर्टी लेते हैं वो डेवलपर भाग जाते हैं, और वो बेचारे जो है वो सड़कों वो जो है ना वो क्या अदालतों पे धक्के खा रहे होते हैं। डिवोर्सेस के केसेस होते हैं, मतलब 2 लोग नहीं मिल सके, डिवोर्सेस के केसेस होते हैं, और वो पाकिस्तान में जो है वो फिर इसके बाद जो कि तो लॉट्स ऑफ थिंग्स आपका जो है। तो आई थिंक कि इस वक्त हमें बहुत लाजमी है, मैं ये कहूँगी कि मौजूदा गवर्नमेंट को ये भी करना चाहिए। हमारे इमरान खान साहब बहुत डायनामिक पर्सनालिटी, और मैं समझती हूँ कि उनका तमाम में तो है, उनकी नीयत तो है, तो मुझे लगता है कि हमें मजीद उनके लिए काम करना चाहिए, और पाकिस्तान इज होम। लुबना, बहुत सारी बातें अभी है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि एक निश्चित में वो कंप्लीट हो सकेंगी जितनी आप यानी कि इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी है और जितना आपका क्लियर विजन है, बड़ा विजन है।
लुबना, कोई मैसेज आप पाकिस्तान की वुमेन्स के लिए बतौर सदर, ठीक है, वुमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स आप देना चाहें तो आप एशियन ट्रेड टीवी के हवाले से हमारी वुमेन्स को दे सकते हैं। विमेन को मैं ये कहूँगी, ख़वातीन को मैं ये कहूँगी, पाकिस्तानी ख़वातीन पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, एज कोई लिमिट नहीं है, एज इज़ जस्ट अ नंबर। आप सोचते हैं कि नहीं अब हम एक सर्टेन एज में आ जा गए हैं, अब हम क्या करें। मेरा ख्याल है कि आप कारोबार एक ऐसी चीज़ है जिसे आप किसी भी उम्र में शुरू कर सकते हैं, ख्वाह आप 13 साल के हैं, ख्वाह आप 23 साल के हैं, ख्वाह आप 60 साल के हैं, ख्वाह आप 70 साल के हैं। तो मैं समझती हूँ कि कारोबार एक ऐसी चीज़ है कि उसमें जो है प्लीज़ आपकी बहुत सारी ख़वातीन हैं जिनके ख्वाब होंगे और ख्वाबों की हमेशा ताबीर होती है, जैसे कि आपका प्रोग्राम है। जी तो मैं चाहती हूँ कि आप अपने ख्वाब जो है उनकी ताबीर को ज़रूर ज़िंदगी में एक बार ज़रूर ट्राई करें। और ये सिर्फ आपका जो आपके जो है ना, आपके जो रुकावटें हैं वो सिर्फ आपके दिमाग में है। अगर आप अपने दिल में और अपने दिमाग में ये रुकावटें दूर कर लेंगी तो दुनिया आपके लिए जो है वो वर्ल्ड इज़ द कैनवस। बिल्कुल ठीक कहा है लुबना ने, ख्वाबों की तबीर ज़रूर मिलती है, लेकिन ख्वाबों तबीर उन लोगों को मिलती है जो ख्वाब देखते हैं, और ख्वाब देखने के लिए एक विजन की ज़रूरत होती है। और बिजनेस एक ऐसी चीज़ है, एंटरप्रेन्योरशिप एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप आकर ही अपने ख्वाबों की तबीर कर सकते हैं। लुबना, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, अपने कीमती वक्त निकाला और हमसे डिस्कस की ये सारी चीज़ें, जो प्रॉब्लम्स आई हैं ख़वातीन को। और मुझे उम्मीद है कि आपके जाने के बाद भी जो नई प्रेसिडेंट आएंगी वो उस विजन को लेकर और आगे चलेंगी, और अंडर द सुपरविजन यानी कि लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स। अच्छा लुबना, आज आप गेस्ट थी, हमारी स्पेशल गेस्ट हैं हमारे स्पॉन्सर्स कंपनी की मॉडल स्ट्रीट ऑफ ग्रुप ऑफ कंपनीज की। अच्छा, तुम्हारी वो कंस्ट्रक्शन कहाँ तक पहुंची? अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक चल रहा है। यार एक मशवरा तो दो, हाँ, कंस्ट्रक्शन के लिए सरिया कौन सा खरीदूं? मॉडल स्टील का सरिया ही खरीदो। इसमें क्या खास बात है? मॉडल स्टील का सरिया जदीद तरीन क्वालिटी एश्योरेंस लैब से पास होता है, जहाँ पर इसकी मजबूती और मयार को परखा जाता है, और यूं हमें बेहतरीन क्वालिटी दी जाती है, सिर्फ दावा नहीं किया जाता। अरे यार, मैं तो समझा कि तेरा ये दिमाग सिर्फ शतरंज में ही चलता है। Model Steel, model of strength.